आपस में कभी जुदाई ना हो, सिर्फ मोहब्बत हो। बाद लोग आपकी जिंदगी में ऐसे भी होते हैं जो आपके रिश्ते को देख नहीं पा रहे होते, और बाज़ औक़ात इंसान के रिश्ते में बगैर किसी वजह के भी जुदाई आ जाती है। बाज़ औक़ात महबूब का दिल भर जाता है या आपसे बिस्तर को मिल जाता है, फिर भी ऐसा होता है। बाज़ औक़ात नफ़रतें पैदा हो जाती हैं, और वो नफ़रतें जुदाई की सूरत में, और जुदाई वो के ताल्लुक ख़त्म होने की सूरत में ही मुकम्मल होती है। तो ऐसी सूरत में जो आज अमाल बताऊंगा इंशाअल्लाह ताला, इससे ज़िंदगी में कभी जुदाई नहीं आएगी, मोहब्बत बाकी रहेगी। सिर्फ मोहब्बत होगी, कुछ नहीं होगा। आपस में जुदाई ना हो, सिर्फ मोहब्बत हो, तो चाहिए कि इन हरूफों को लिखकर तीला बना के जलाए, दोनों में फिर किससे ज्यादा दोस्ती हो जाए इंशाअल्लाह ताला। ये दो नक्श होते हैं, ये कतई लिखने होते हैं कागज पे, नीचे नाम महबूब का, नीचे इसके अपना नाम लिखा जाता है। दोबारा बता देता हूँ, इसके नीचे महबूब का, इसके नीचे अपना माँ या बाप का नाम नहीं लिखा जाता। फतीला बनाया जाता है, यानी लंबे कागज पे लिखना होता है, छोटा सा कागज लंबा लेने टुकड़ा। रोजाना जलाएं, बार बार जलाएं। कहा जाता है कि जो अमल दोहराता रहता है उतना ज्यादा ये असर करता रहता है। जब भी इसको करना हो तन्हाई में करें, किसी के सामने ना करें, वरना फायदा नहीं मिलेगा। हमेशा अमल को तन्हाई में किया करें, और किसी से जिक्र ना किया करें, फायदा मिले तो। आप कमेंट्स में बता सकते हैं, क्योंकि यहाँ आपको कुछ जानता नहीं होता। जहाँ भी कुछ जानता हो, याद रखिएगा जो अमल किया होता है वो नजरों में आ जाता है, फिर लोग उस पे नजर रखना शुरू कर देते हैं पे कि इस पे असर हो रहा है कि नहीं हो रहा, फलां ने अमल किया हुआ है। तो अगर वो असर नजर आ जाए तो वो फिर नजरों में आ जाता है, और असर रुक जाता है। तो जहाँ कोई जानता नहीं होता वहाँ बता दें तो कोई हर्ज नहीं होता। ये भी बड़ा ताकतवर नक्शा है, जलाने वाला है ये भी। इस नक्श को शबे जुम्मा में मीठे तेल में जलाए तो मशहूक जो होगा वो हाजिर होगा, और इन 12 खानों में जो है वो अपने देवों के नाम है, इनके नीचे चारों के नाम भी लिखे, वो ये हैं। चारों के नाम आपने महबूब का नाम, मेला बिन फीमेला बिन उसकी माँ का नाम, अलाहुब अपना, मेला बिन फीमेला बिन अपनी माँ का नाम, ये नीचे लिखने होते हैं। इसे जलाएंगे मीठे तेल में। मीठे तेल में इस तरह जलाया जाता है, ये भी मैं मुकम्मल तरीका बता दूं, बास को तो समझ आ की भी है कि दिया ले लेना या चिराग ले लें, उसके अंदर तेल डालें मीठा, उसमें तेल में ये डाल देना, और चिराग को जलाया जाता है। इसको जलाना नहीं है, एक तरह जलता है इसका तेल है, इसको डिप किया जाता है, उसमें तेल में डुबो दिया जाता है चिराग के, वो खुद ब खुद जलता रहता है। और जैसे ही उसकी रोशनी होती है, उसमें से हल्का हल्का धुआं निकलता है, हरारत पैदा होती है, तो वो सीधा दूसरे इंसान पे जिसका नाम लिखा होता है, जिस पे अमल किया जा रहा होता है, उस पे असर करती है। ये ऐसा अमल है, इंसान यही समझ रहा होता है कि आम दिया जल रहा है, मगर ऐसा नहीं होता। ये दूसरे इंसान को अच्छी तरह अपने काबू में कर लेता है। तो एक दफ़ा आजमाएंगे, आपको खुद इसका असर भी नजर आएगा, और दूसरे इंसान की बेचैनी भी नजर आएगी। क्या मैं एक चीज़ बता दूं कि इस दिए को जब जलाया जाता है तो तन्हाई में जलाएं तो ज्यादा बेहतर होता है। अगर आप इसीलिए शब जुम्मा जलाया जाता है कि तन्हाई में आसानी से जलाया जाएगा। रश में या ज्यादा लोगों में बैठ के जलाया जाएगा तो ये देवों का जो है अमल होता है, तो इसको अगर किया जाए तो तन्हाई में किया जाए तो ज्यादा फायदा मिलता है। एक मैं मजीद अमल बताने लगा, मोहब्बत के लिए इस तावीज़ को लिख कर खुद खुद के गले में बांध कर जंगल की तरफ छोड़ दे, उस वक़्त हाजिर हो। वो ये है, ये जी अमल होता है। ये खुद खुद परिंदा उसके गले में बांध के दूसरे इंसान का नाम लिख के जंगल की तरफ छोड़ दें, या फिर इसे वीराने की तरफ छोड़ दिया जाता है। कहते हैं कि इधर से वो परिंदा उड़ता है, उधर दूसरा इंसान आपकी तरफ चल पड़ता है, बेचैन होके आपको पाने के लिए निकल पड़ता है। जरूर एक दफा आजमाएं, चाहे 7 समुंदर पार होगा दूसरा इंसान, ये अमल उस पे भी असर करेगा। अगर किसी को अपने इश्क में दीवाना बनाना चाहे तो ये तावीज़ दोशंबा के रोज मतलूब के पारचा सफ़ेद पर, यानी सफ़ेद कपड़े उसके पहने हुए और महबूब के पर लिख कर मुलाहिजा कराए,
اور فلیتا بنا کر روبنے روون میں معذرت ہے یعنی تیل میں جلائے، مطلوب بہت جلد تابع ہوگا۔ یہاں پہ محبوب کا نام لکھا جاتا ہے، میل اور بن فیمیل ہے بنتے اس کی ماں کا نام، اللہ بپنا میل ہے بن فیمیل ہے بنتے اپنی ماں کا نام۔ چھوٹا سا یہ نقش ہے لیکن اسے چھوٹا نہیں سمجھنا، یہ بہت طاقتور ہوتا ہے۔ باقی دو شمبا جو ہے اس میں ذکر ہے تو یہ منڈے کو کہا جاتا ہے، پیر کے دن کو، سوموار کو، تو اس کو اس دن کرنا ہے کیونکہ عملیات میں دنوں کا وقت کا جسے ساتھ کہا جاتا ہے یہ وقت ہوتا ہے گھڑی کا، تو اس کا بڑا خیال رکھا جاتا ہے۔ بعض گھڑیاں ایسی ہوتی ہیں جن میں اگر عمل کیا جائے تو اس کی طاقت کئی گنا بڑھ جاتی ہے، تو اس لیے اگر بتائے گئے وقت دن ٹائم کے مطابق کریں گے تو زیادہ ہی فائدہ ملے گا۔ یہ بھی بڑا خاص عمل ہے، یہ نقش لکھ کر ایک شمبا یعنی یک شمبا یا سہ شمبا کو 7 پیپل کے پتوں پر آگ میں چھوڑ دے۔ مطلوب حاضر ہو وہ یہ ہے، یہ یک شمبا آپ کو پتہ چل گیا ہوگا، دو شمبا جو ہے وہ منڈے تھا، یہ اتوار ہے، اور یہ ظاہری بات ہے آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا منگل یعنی ٹیوزڈے کو 7 پیپل کے پتے سیمن لیوز لینے ہیں، ان پتوں پہ اس کو نقل کیا جاتا ہے اور آگ میں جلا دیا جاتا ہے۔ یہ وہ خاص نقش ہے، اس کے پیچھے اگر محبوب کا نام بھی لکھ دیا جائے تو اس عمل کی طاقت مزید بڑھ جاتی ہے۔ اس عمل کے بارے میں یہ بتا دوں کہ ہم نے کئی لوگوں کو، ایسے لوگوں کو یہ عمل دیا ہے جن کو دوسرا انسان بالکل چھوڑ چکا تھا، تعلق ختم ہو چکا تھا، کوئی محبت باقی نہ تھی، تو ہم سے جب رابطہ کیا، یہ چھوٹا سا عمل ہے، اور پتے بھی پیپل کے عام مل جاتے ہیں، یہ کوئی مشکل نہیں ہے، جگہ جگہ پیپل کے درخت آپ کو نظر آ ہی جائیں گے، تو ان پہ جب نقل کر کے انہوں نے عمل کیے تو یقین کریں چند سیکنڈوں میں، زیادہ دیر نہیں کہ دن انتظار کرنے پڑیں گے، گھنٹے انتظار کرنا پڑے گا، چند سیکنڈوں میں اس نے اپنا اثر دکھایا۔ 7 پتوں پہ نقل کیے جاتے ہیں، یاد رکھیے گا، تو پھر اس کو 7 تعویذ جب آگ میں جل جاتے ہیں تو اسی وقت اس کا اثر شروع ہو جاتا ہے۔ اس کو بھی تنہائی میں کرنا ہے، باوضو حالت میں کرنا ہے، ماہواری میں ہرگز نہیں کرنا، اور کوئی عمل غلط مقصد کے لیے، ناجائز مقصد کے لیے نہ کیا جائے، یہ ہماری ہدایت ہے۔ اور اس کو یہ بھی بتا دیا جائے اس کے بارے میں کہ اگر انسان ازواجی زندگی میں بندھا ہوا ہے یعنی میاں بیوی ہیں پھر بھی کر سکتے ہیں، اگر طلاق تک بات آ گئی ہے، جھگڑے بڑھ گئے ہیں، پھر بھی اس کو آزما کے دیکھیے گا، دوسرا انسان اپنی اوپینین بدل دے گا ڈیورس والی۔ باقی آج کے مال بھی آپ کو پسند آئے ہوں گے انشاءاللہ، اور آپ کو فائدہ بھی ملے گا۔ تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارے چینل ضرور سبسکرائب کریں، سبسکرائب کرنے سے آپ کو ایک تو کئی تعویذوں کی زکوٰۃ ہوتی ہے، وہ نہیں دینی پڑتی، ہم نے دی ہوتی ہے۔ اگر پہلے آپ نے سبسکرائب کر دیا ہوا ہے تو کافی ہے، ویڈیو لائک کر دیں، بس گھنٹی کے نشان پہ دبا دیں، اور ویڈیو شیئر بھی کر دیا کریں۔ باقی اللہ سب پہ فضل فرمائے۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب چینل پہ بھی لازمی جایا کریں، یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، دونوں چینلز آپ کے سامنے آ جائیں گے، انہیں سبسکرائب کرنا۔